अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज हम बनाने लगे हैं लजीज तरीन बटर चिकन। बटर चिकन कह सकते हैं, चिकन मखनी कह सकते हैं। इसको आप वाइट राइस या फिर तड़के वाले राइस के साथ भी खा सकते हैं, कुलचे के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। पीटा ब्रेड के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। अक्सर हम इंडियन रेस्टोरेंट्स में या जो थाली रेस्टोरेंट्स होते हैं या फिर जो कुकिंग चैनल्स होते हैं इंडिया के, हम उसमें देखते हैं बटर चिकन बनते हुए, उन लोगों को खाते हुए बड़ा दिल करता था खाने का। यहाँ पे भी मिलते हैं बटर चिकन, बट असल में जो बटर चिकन है वो हम उन्हीं की वीडियोस में देखते हैं बनता हुआ। तो मेरा एक दिन बहुत दिल किया कि क्यों ना मुझे भी बटर चिकन ट्राई करना चाहिए। मैंने ट्राई किया एंड इट टर्न आउट रियली रियली अमेजिंग। तो आज मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। सबसे पहले मैंने 3 ब्रेस्ट का चिकन ले लिया है बोनलेस, थोड़ा सा दही ले लिया है और ये मसाले ले लिए हैं, नमक, लाल मिर्च, लहसुन और चिकन बटर। बटर चिकन शान का मैंने लिया है, पर्पल कलर का पैक था बटर चिकन का। आधा मैंने अभी लिया है, आधा मैं पकाने के लिए लूँगी। अभी ये जो मैं आपको मसाले दिखा रही हूँ ये हमने मैरिनेशन के लिए रखनी है, ठीक है। जो चिकन मैंने लिया है इसमें हम ये सारी चीज़ें मैरिनेट करेंगे। ये 3 लीमों का रस है। हमारे लीमू छोटे छोटे होते हैं तो हमें ज़रा 3 लीमों का रस निकाल के तकरीबन 3 चमचे निकला था। ये सारी चीज़ें आपने चिकन पे लगा देनी है और चिकन को अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेना है, ठीक है। क्योंकि अगर आपको भी मेरी तरह ये मसला है कि आपको मैरिनेशन करते हुए मिर्चें जो हैं अपने सारे बाजुओं पे लग जाती हैं और काफ़ी देर तक जलन होती रहती है, तो प्लीज़ ग्लव्स पहना करें। मैरिनेट करते हुए चीज़ों को, पकोड़े बनाते हुए, इस तरह की चीज़ों में मेरे तो बहुत ज़्यादा मुझे एलर्जी हो जाती है मिर्चों से। अगर आप लोगों को भी इशू होता है तो ये ग्लव्स बहुत ईज़िली मिल जाते हैं। मैं सिर्फ़ इनको इसीलिए यूज़ करती हूँ जब मैंने डायरेक्ट लाल मिर्चों से या हरी मिर्चों का कोई काम करना हो, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना हो हाथ का। ठीक है, तो सबसे पहले हमने मैरिनेट कर लिया। चिकन ब्रेस्ट मैंने 3 इसलिए इतनी ज़्यादा ली हैं क्योंकि मैं गेस्ट के लिए बना रही हूँ, ठीक है। बहुत अच्छा बनेगा, आप भी फ़र्स्ट टाइम ट्राई करें, चाहे गेस्ट के लिए बनाएं, रेसिपी बहुत ही आसान है। ठीक है, चिकन मैंने मैरिनेट कर लिया था। प्याज मैंने ये 3 ले लिए हैं, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया है, इनकी पेस्ट बना ली है, ठीक है। आपने भी इसको ग्राइंड कर लेना है, पेस्ट बना लेनी है। टमाटर भी मैंने 4 ले लिए हैं, क्योंकि मेरा चिकन काफ़ी ज़्यादा है, मैंने 4 बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, 3 बड़ी साइज़ की प्याज़ें ली थी, ठीक है। साथ ही साथ मैंने ये ले लिया है टोमेटो पेस्ट। इसको, ये मिचल्स की टिन वाली टोमेटो पेस्ट होती है, इससे हांडी का फ्लेवर और कलर और उजागर हो जाता है। मसालों में मैंने ले लिया है नमक, लाल मिर्च, ज़ीरा और जो बाकी शान का बटर चिकन मसाला हमने बचाया था ये वो है। और साथ ही साथ हमने ले लिया है इसमें बटर, ये 2 टेबलस्पून्स तकरीबन नूरपुर का बटर है। मिल्क ले लिया है हमने 1 कप एंड ऑयल ले लिया है हमने हाफ़ कप। हाफ़ कप ऑयल काफ़ी होगा क्योंकि इसमें बटर भी ऐड होता है और क्रीम भी ऐड होती है। क्रीम मैंने ऑलपर्स की ले लिया है। व्हिपिंग क्रीम आप लोगों ने नहीं लेनी है, सिंपल क्रीम आप लोगों ने लेनी है। तकरीबन ये 2/3 पैकेट इसमें यूज़ हो जाएगा, ठीक है। ये सारे मसाले हैं। अब चलते हैं हम अपनी कुकिंग की तरफ। सबसे पहले आपने पैन में ऑयल ले लेना है। ऑयल मैंने आपको बताया था बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। क्रीम और बटर का भी जो है एंड पे जो ऑयल होता है वो ऊपर आ जाएगा, शुरू में आपको लगेगा कि ऑयल बहुत कम है। सबसे पहले आपने अपनी प्याज जो हैं वो बीच में डाल के इनको ब्राउन कर लेना है। प्याज देखने में बहुत ज़्यादा लगती है ग्राइंड होके, लेकिन जब आप इसको पकाते हैं तो ये एंड पे बिल्कुल थोड़ी सी रह जाती हैं, ठीक है। आपने इसको तब तक पकाना है जब ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, जब तक, ठीक है। जब तक ये प्याज ब्राउन हो रही हैं, इनका पानी खुश्क हो रहा है, आप फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि मैं बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियोस बना रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि प्याज ब्राउन हो गई है और मुझे उम्मीद है कि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा, ठीक है। तो चलते हैं दूसरी तरफ। हमने एक दूसरे पैन में ऑयल ले लेना है। ऑयल को हमने अच्छी तरह से पैन में फैला लेना है। वैसे ये नॉन स्टिक पैन है, इसमें चिकन नहीं लगता, लेकिन अगर आपका सिंपल हो तो अच्छी तरह से ऑयल को सारी जगह फैला लें। उसके बाद आपने ले लेना है चिकन, और चिकन को जो ऑयल है सेपरेटली उसको उसके अंदर आपने फ्राई करना है, ठीक है। तो चिकन डालते हुए मुझे अंदाज़ा हो गया कि मेरा जो पैन था वो काफ़ी छोटा था चिकन के लिहाज से, तो इसलिए मैंने फिर बाद में अपना पैन चेंज कर लिया था और उसको कढ़ाई में डाल लिया था। ये देख सकते हैं मेरे पैन की क्या हालत हो गई है। तो आइए चलते हैं अब दूसरी तरफ। इस तरफ आपने चिकन फ्राई होने देना है अच्छी तरह से। जब तक चिकन का कलर चेंज ना हो जाए और उसका पानी खुश्क ना हो जाए, आपने उसको अच्छी तरह से कुक करते रहना है। दूसरी तरफ आपका जो प्याज है वो लाइट लाइट ब्राउन जब होना शुरू हो जाएगी, फिर हम अगले स्टेप की तरफ चलेंगे। एक तरीका ये होता है कि आप प्याज और टमाटर दोनों का पेस्ट बना के ग्राइंड करके उसको बारी बारी डालें।
دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو پیاز ہے اور ٹماٹر ہیں ان کو ثابت ہی ڈال لیں، پہلے پیاز فرائی کر لیں، پھر اس میں ڈال کے ٹماٹر فرائی کر لیں، اور پھر آپ اس کو مکسچر میں ڈال کے، جو مکسی ہوتی ہے آپ کی یا جو گرائنڈر ہوتا ہے، چاپر ہوتا ہے، اس کے اندر ڈال کے آپ اس کی پیسٹ بنا لیں۔ دونوں طریقے ٹھیک رہتے ہیں۔ مجھے زیادہ آسان طریقہ یہ لگ رہا تھا کہ میں نے پیاز اور ٹماٹر کی پیسٹ ایڈ کی تھی، لیکن اس میں پکانا تھوڑا لمبا ہو گیا تھا، یہ مجھے پکاتے ہوئے سمجھ آئی تھی۔ دوسرا طریقہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ آپ پیاز اور ٹماٹر جو ہیں ان دونوں کو پہلے آئل میں اچھی طرح سے سافٹ کر لیں، اس کے بعد آپ اس کو گرائنڈ کر لیں، تو سیم اینڈ پہ آپ کی وہی لک آئے گی جو ابھی میری لک آئے گی ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد۔ ٹھیک ہے، اب جب آئل میں پیاز ہو گیا تو میں نے تھوڑی دیر اس میں بٹر ڈال کے اس کو سوٹے کر لیا، اور اب میں اپنی ڈال رہی ہوں ٹومیٹو پیسٹ۔ ٹھیک ہے، ٹومیٹو پیسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے ڈائریکٹ نہیں ڈالی، اس کے بیج اور اس کا جو اندر سخت والا گودا ہوتا ہے وہ نہیں پکتا۔ ٹھیک ہے، آپ نے وہ ایڈ نہیں کرنا، آپ نے اس طرح سے کسی چھاننی میں، باریک والی چھاننی میں، چاولوں والی نہیں ہے، باریک چھاننی میں ڈال کے اس کو اچھی طرح سے بیچ میں سے نکال لینا ہے، اور جو آپ دیکھ سکتے ہیں اینڈ پہ صرف یہ بیج اور جو سخت والا گودا ہوتا ہے نا وہ رہ گئی ہے ہمارے پاس۔ باقی نیچے ہمارا مسالہ جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے، ہو رہا ہے ویسے ابھی۔ اس کو آپ نے اچھی طرح سے بھون لینا ہے، بھونتے ہوئے اس میں آپ نے ٹومیٹو پیسٹ ڈال دینی ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹومیٹو پیسٹ نہیں ہے تو اٹس ناٹ اے بگ ایشو، اس کے بغیر آف کورس بن سکتا ہے، بس مجھے اس کا جو کلر اور ٹیسٹ آتا ہے ٹومیٹو پیسٹ کا وہ بہت اچھا لگتا ہے۔ 250 کی مچلس کی ہوتا ہے چھوٹے والا، اور یہ بہت زیادہ دیر چلتا ہے۔ اس کا صرف ایک چمچ ایک ہانڈی میں کافی ہوتا ہے، اگر آپ ٹومیٹو کے ساتھ اس کو ایڈ کر دیں تو بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ ٹماٹر جب بہت مہنگے ہوتے ہیں تو آپ لوگ یہ بھی یوز کیا کریں بیچ میں، ٹھیک ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ اب میں نے ایڈ کیے ہیں سارے مسالے میں نے آپ کو شروع میں بتائے تھے، اور اب میں نے اس کو مکس کرتے کرتے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے ملک۔ ملک کو اچھی طرح سے بیچ میں مکس کر لیجئے گا۔ ملک جب آپ کا مکس ہو جائے، مسالے میں آپ کو بتا دوں میں نے ڈالی تھی نمک، لال مرچ، زیرہ، اور ساتھ ہی ساتھ بٹر چکن مسالہ۔ اس میں ساری چیزیں تھیں کیونکہ میرا چکن کافی زیادہ تھا، اس لیے میں نے گھر کے مسالے بیچ میں ایڈ کیے تھے۔ مسالہ جب میرا بن جائے تو میں نے اس کے اندر چکن ایڈ کر دیا۔ چکن ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس میں ایڈ کی 1 ٹیبل اسپون کسوری میتھی، جو کہ میں نے شروع میں انگریڈینٹس میں نہیں بتائی تھی آپ کو، یہ وہ سیکرٹ انگریڈینٹ آپ کہہ لیں ہے کہ اس سے جو ایروما ہے آپ کے چکن کا، بٹر چکن کا، وہ بہت زیادہ ہائی ہو جائے گا، بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ جو ہماری سوکھی میتھی ہوتی ہے وہ ڈالیں تو اس سے ہر ہانڈی میں، جس ہانڈی میں آپ ڈال سکتے ہیں، اس کا فلیور بہت اچھا آ جاتا ہے۔ اب ہم نے اس کو تب تک بھوننا ہے جب تک آئل اوپر نہ آ جائے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئل اوپر آ گیا ہے۔ اب ہم نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اپنا سب سے لاسٹ انگریڈینٹ، دیٹ از کریم۔ آل پرس کریم میں نے یوز کی ہے، وپنگ کریم آپ لوگوں نے نہیں یوز کرنی، کوئی بھی کریم ایڈ کر سکتے ہیں۔ سب کے ٹیسٹ آلموسٹ سیم ہوتے ہیں۔ میں نے 2/3 میں نے آپ کو کہا تھا یوز کروں گی، ابھی میں نے 1/3 ابھی ایڈ کی ہے، اور 1/3 میں اس میں ایڈ کروں گی جب میں سرو کروں گی۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت کلر آ گیا۔ اب ہم نے اس کو تھوڑی سی دیر پکانا ہے، لیکن پہلے آپ اس کے اوپر دھنیا اسپرنکل کر دیں تاکہ وہ بھی اس میں اچھی طرح گھل مل جائے۔ دھنیا کو اسپرنکل کر کے تھوڑی دیر کے لیے اس کو پکنے کے لیے رکھ دینا۔ جب آپ کا دوبارہ سے آئل بٹر چکن چھوڑنا شروع کر دے تو آپ کی ڈش ریڈی ہے، ریڈی ٹو سرو ہے۔ فوراً سے کھائیں گرما گرم۔ رائس کے ساتھ جو ہے نا زیادہ اچھا فلیور آتا ہے، کیونکہ جتنا بھی میں نے ویڈیوز میں لوگوں کو دیکھتی ہوں وہ لوگ رائس کے ساتھ کھاتے ہیں، تو میں نے روٹی کے ساتھ بھی ٹرائی کیا اور رائس کے ساتھ بھی، لیکن رائس کے ساتھ جو فلیور تھا وہ وہی تھا۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ کوئی بھی سوال ہو مجھ سے کمنٹس میں پوچھیے گا، میں آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ تھینک یو فار واچنگ، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔